मदीना का वो मुकद्दस मंजर जब आसमान से उतरा एक ऐसा कलम कि जिसकी वजह से जमीन लरज उठी। आयतुल कुर्सी, कुरान की वो आयत जिसे अल्लाह ने अपनी जात का सबसे बड़ा ऐलान बनाया, जिसके अंदर अल्लाह ने ऐसे ऐसे राज छुपाए हैं कि बड़े बड़े सरकश जिन और खुद शैतान उसके सामने घुटने टेक देते हैं। जरा अपनी आंखें बंद करें और तसव्वुर करें, आपके सामने एक दरवाजा है, अनोखा और पुरअसरार। उस दरवाजे के पीछे छुपी है कायनात की वो हकीकत जिसे आज तक किसी ने नहीं देखा, और उस दरवाजे की चाबी सिर्फ आपके पास है। आयतुल कुर्सी, ये वो कलम है जिसे पढ़कर बड़े बड़े अल्लाह के वली दुनिया और आखिरत की रोशनी पा गए। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर जादूगर और शयातीन इस आयत का नाम सुनते ही क्यों भाग जाते हैं, और वो राज भी जो आज से पहले शायद आपने न सुने हो। तो चलिए शुरू करते हैं। आयतुल कुर्सी कुरान मजीद के तीसरे पारे में है। सूरा अल बकरा की आयत नंबर 255 है। इसकी बनावट में कुल 9 जुमले हैं। हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस आयत के अंदर अल्लाह का इस्मे आज़म छुपा हुआ है। अब सवाल ये है, इस्मे आज़म क्या है? यानी अल्लाह का वो सबसे बड़ा नाम जिसमें सबसे ज्यादा ताकत, सबसे ज्यादा जलाल और सबसे ज्यादा बरकत है। एक रिवायत के मुताबिक एक दिन हजरत उबई बिन काब रज़ी अल्लाहु अन्हु हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्या तुम जानते हो अल्लाह की किताब में कौन सी आयत सबसे अजीम है? उन्होंने जवाब दिया, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आपने फिर फरमाया। उन्होंने फिर वही जवाब दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार पूछा तो उबई बिन काब रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा, आयतुल कुर्सी। ये सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुबारक हाथ उनके सीने पर रख दिया और फरमाया, तुम्हें तुम्हारा इल्म मुबारक हो। ये वाकया खुद हुजूर का अमल है जो बता रहा है कि आयतुल कुर्सी पूरी कुरान की सबसे अजीम आयत है। हमें कुरान के फजीलत पे कोई शक नहीं। कुरान की हर आयत बहुत आला और अजीम है, लेकिन आयतुल कुर्सी को खास फजीलत हासिल है। आयतुल कुर्सी अल्लाह की कुर्सी का अहाता इतना बड़ा है कि हमारी छोटी सी अक्ल उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकती। अब इस आयत के नाम पर गौर करें। आयत कुर्सी से है। कुर्सी का लफ्जी मतलब बैठने की जगह या तख्त, जो बादशाहत और इख्तियार की निशानी है। लेकिन अल्लाह की कुर्सी हमारी सोच से कहीं ऊपर है। हजरत अबू जर गिफारी से रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सातों आसमान और जमीनें मिलकर भी कुर्सी के मुकाबले में ऐसी हैं जैसे एक बहुत बड़े रेगिस्तान में एक छोटी सी लोहे की अंगूठी पड़ी हो। जरा तसव्वुर करें, आप अपने कमरे में बैठे हैं, फिर अपने शहर की तस्वीर देखें, फिर अपने मुल्क की, फिर पूरी जमीन की। उस जमीन से बाहर निकल जाएं, हमारा सोलर सिस्टम, फिर हमारी खाकशा यानी मिल्की वे, जिसमें हमारी अर्थ और सूरज दोनों आते हैं। इसमें 350 मिलियन से ज्यादा सितारे हैं, जिनमें से कई सितारे सूरज से हजारों गुना बड़े हैं। उस सूरज से जिसमें 1 मिलियन अर्थ आ सकती है। साइंस कहती है कि कायनात में 2 ट्रिलियन से ज्यादा कक्षाएं यानी गैलेक्सीज हैं। अल्लाहु अकबर। ये पूरी कायनात, ये जमीन, ये आसमान, ये सब कुछ अल्लाह की कुर्सी के सामने सिर्फ एक छोटी सी अंगूठी की मानिंद है, जो किसी वीरान सहरा में पड़ी हो। और बात यहाँ खत्म नहीं होती। वो अजीमो शान कुर्सी भी अल्लाह के अर्श के मुकाबले में ऐसी ही है जैसे एक छोटी सी अंगूठी किसी दूसरे बहुत बड़े रेगिस्तान में पड़ी हो। उलमा फरमाते हैं कि कुर्सी दरअसल कायनात की जिस्मानी दुनिया की आखिरी हद है। जहां मादी दुनिया खत्म होती है, वहां से कुर्सी का इहाता शुरू होता है। कुरान कहता है, उसकी कुर्सी ने तमाम आसमानों और जमीन को घेर रखा है। ये है अल्लाह की अजमत।
اب آتے ہیں اس آیت کے الفاظ کی طرف جو 9 جملوں میں اللہ کی عظمت کا بیان کرتے ہیں۔ پہلا جملہ، اللہ لا الہ الا ہوا، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ یہ جملہ تمام جھوٹے خداؤں کو رد کر دیتا ہے۔ بت ہو، دولت ہو، طاقت ہو یا انسان کا اپنا نفس، سب کچھ مٹا کر اللہ کے ایک ہونے کا ثبوت ہے۔ دوسرا جملہ، الحی القیوم، وہ ہمیشہ سے ہے اور سب کو قائم رکھنے والا ہے۔ ہم فانی ہیں لیکن وہ الحی ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور القیوم ہے یعنی پوری کائنات کو ہر لمحہ سنبھالے ہوئے ہے۔ اگر وہ ایک پل کے لیے بھی اپنا کنٹرول ہٹا لے تو ایٹم بکھرے، سورج ٹوٹے اور کائنات ختم۔ آپ کا دل دھڑک رہا ہے، خون گردش کر رہا ہے، زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے، یہ سب آٹو پائلٹ پر نہیں ہے بلکہ القیوم اسے چلا رہا ہے۔ تیسرا جملہ، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند۔ ہم 2 دن جاگ کر تھک جاتے ہیں لیکن وہ رب جو سارے جہاں کو چلا رہا ہے اسے ایک پل کی بھی تھکان نہیں۔ چوتھا جملہ، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے سب اللہ کا ہے۔ یہ جملہ انسان کا گھمنڈ توڑ دیتا ہے کہ ہم کہتے ہیں یہ میرا ہے، حقیقت میں مالک صرف اللہ ہے۔ ہم تو امانت دار ہیں، جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے وہ سب اللہ کا ہے، جان مال دولت سب، تو پھر نافرمانی کیوں، غرور کس چیز کا۔ پانچواں جملہ، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کی بارگاہ میں شفاعت کرے مگر اس کی اجازت کے بغیر۔ دنیا میں لوگ سمجھتے ہیں کہ فلاں بزرگ یا فلاں ہستی انہیں بچا لے گی، لیکن قیامت کے دن اللہ کے جلال کے سامنے کسی کی ہمت نہیں ہوگی کہ کچھ بولے جب تک اللہ خود اجازت نہ دے۔ یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ مانگنا ہے تو سیدھا اللہ سے مانگو۔ چھٹا اور ساتواں جملہ، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کو نہیں گھیر سکتے مگر جتنا وہ خود چاہے۔ اللہ کی نگرانی اتنی باریک ہے کہ اندھیری رات میں کالے پتھر پر چلتی ہوئی کالی چونٹی کی آہٹ بھی اس سے چھپی نہیں۔ تو پھر آپ کے آنسو اس ذات سے کیسے چھپے رہ سکتے ہیں؟ اس پر یقین رکھیں اور اللہ کو پکارتے رہیں۔ ہمیں جو علم ملا ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، اپنی عقل پر کبھی گھمنڈ نہیں کرنا۔ آٹھواں اور نواں جملہ، وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم، اس کی کرسی آسمانوں اور زمین کو سمیٹے ہوئے ہے اور ان دونوں کی حفاظت اسے تھکاتی نہیں، وہ بہت بلند ہے اور عظیم ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اسم اعظم آیت الکرسی کے اندر ہی چھپا ہے اور وہ ان 2 ناموں میں ہے، یا حیو یا قیوم۔ ایک حدیث میں آتا ہے ایک صحابی نے یہ دعا مانگی، یہ میرے مالک بال، اے زندہ رہنے والے، اے قیم رہنے والے، یا حیو یا قیوم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے اللہ کو اسم اعظم کے ساتھ پکارا ہے، اور جب اسم اعظم سے دعا مانگی جائے تو وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم آیت الکرسی کو کب اور کیسے پڑھیں؟ پہلا عمل، ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت کا فاصلہ ہے، یعنی مرتے ہی جنت۔ دوسرا عمل، رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھو، ایک فرشتہ صبح تک تمہاری حفاظت کرے گا اور شیطان پاس نہیں آئے گا۔ تیسرا عمل، جب مشکل ہو، بیماری ہو، تنگ دستی ہو تو دل سے بار بار دہراؤ، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم۔ یقین رکھنا بند دروازے کھلنے لگیں گے۔ آیت الکرسی صرف پڑھیں نہیں، اسے سمجھیں،
दिल में उतारें और उस पर अमल करें। जब तुम इसे समझकर पढ़ोगे तो हर लफ्ज अल्लाह की अजमत का एहसास दिलाएगा, और जो अल्लाह को जान ले और उसे अपना दोस्त बना ले, अल्लाह उसे कभी अकेला नहीं छोड़ता। अगर ये एपिसोड आपको पसंद आया, वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि नेक्स्ट कौन सा टॉपिक आप चाहते हैं। जज़ाकल्लाह।